बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं 92@8 विद सादिया अफसाल। नाज़रीन, जहां पर हुकूमत की तरफ से दावे किए जा रहे हैं कि इन मुश्किल तरीन हालात में मईशत को सामने रखते हुए, फिर कोरोना वबा को सामने रखते हुए इससे ज़्यादा बेहतर बजट बन ही नहीं सकता था जो कि कल शौकत तरीन साहब ने पेश किया है। लेकिन दूसरी तरफ कुछ ऐसे मामलात भी हैं जो कंसर्न का बायस बने हुए हैं इस वक्त आवाम के लिए। जैसे हमने आपको कल बताया था कि हुकूमत ने जब सरकारी मुलाजमीन की तनख्वाहों में और पेंशन्स में 10% इजाफे का ऐलान किया तो उस पर इस्लामाबाद में सरकारी मुलाजमीन की तरफ से एहतजाज होता रहा। अभी भी मुलाजमीन जो हैं वो एहतजाज करते हैं और ये जानना चाहते हैं हुकूमत से कि किस बुनियाद पर हुकूमत ये कहती है कि लोगों की कुव्वत फरोख्त जो है वो बेहतर हुई है या वो बढ़ी है, हालांकि ऐसा नहीं हुआ। दूसरी तरफ आज तरीन साहब ने दो चीज़ें कही, क्योंकि हर साल हम देखते हैं कि जब एक बजट आता है तो उसके बाद कई छोटे छोटे मिनी बजट जिनको कहा जाता है वो आना शुरू हो जाते हैं और कीमतें फिर बढ़ती चली जाती हैं, आवाम के लिए मुश्किलात में इजाफा होता चला जाता है। आज तरीन साहब ये कहते हैं कि हम कोई मिनी बजट नहीं लाएंगे। कल एक ऐलान हुआ था मोबाइल कॉल्स पर, डेटा पर और SMS सर्विस पर, उन्होंने कहा था कि जी टैक्स लगेगा। आज वो तजवीज़ वापस ले ली गई है। एक और चीज़ जो आवाम के लिए तशवीशनाक है वो ये कि सेल्स टैक्स की छूट जो ख़त्म की गई है उसके बाद 30 के करीब ऐसी अशिया हैं जो कि FBI ने फाइनेंस बिल के ज़रिए सेल्स टैक्स एक्ट के 6 शेड्यूल से 29 चीज़ों को निकाल दिया है। उसके बाद क्या होगा कि वो जो ज़रूरी अजनास हैं, वो जो इस्तेमाल की लोगों की चीज़ें हैं, उनकी कीमत बढ़ जाएगी। अब इसमें अंडे हैं, घी है, दूध है, जूसेस हैं, फ्रोज़न गोश्त और दीगर अशिया हैं, ये महंगी हो जाएंगी। आवाम ये पूछना चाहती है कि मैक्रो इकनॉमिक इंडिकेटर्स जो आप बहुत बेहतरीन दिखाते हैं आवाम को कि हमने एक सख्त मईशत के हालात को सामने रखते हुए बड़े ज़बरदस्त फैसले किए हैं, तो आखिर इसका ट्रिकल डाउन इफेक्ट आवाम तक क्यों नहीं पहुंचता, इसके समरात आवाम तक क्यों नहीं पहुंचते, महंगाई में कमी जो है वो क्यों नहीं हो पाती है। साथ ही साथ लोड शेडिंग जो है वो पूरे मुल्क में हम देख रहे हैं कि बढ़ती चली जा रही है, इंक्लूडिंग कैपिटल दारुल खिलाफा इस्लामाबाद की अगर हम बात करें तो यहाँ भी मुख्तलिफ सेक्टर्स में कई घंटों की लोड शेडिंग हो रही है। एक तरफ हुकूमत ये कहती है कि डिमांड से ज़्यादा हम बिजली बना रहे हैं, कैपेसिटी जो है वो हमने अच्छी कर ली है, तो अगर बिजली ज़्यादा बन रही है तो फिर इतने घंटों की लोड शेडिंग क्यों पूरे मुल्क में की जा रही है। एक तो सवाल ये पैदा होता है। अब अहम सवाल ये है कि इस बजट में जितनी चीज़ें बताई गई हैं क्या वाकई उन पर अमल दरामद करा लिया जाएगा। फिर बजट पास करने के हवाले से हुकूमत को बहुत यकीन है कि उनके लिए कोई मुश्किलात नहीं होंगी, लेकिन अगर हम हुकूमत की इत्तेहादी जमात पाकिस्तान मुस्लिम लीग की बात करें तो उनके कुछ तहफ़्फ़ुज़ात हैं। मंगल के रोज़ जो काबीना का इजलास हुआ था उसमें सिलसिला शुरू हुआ जहां पर हाउसिंग के वज़ीर हैं तारिक बशीर चीमा साहब, उन्होंने जवाब दिया शाह महमूद कुरैशी साहब की किसी बात पे जो पूछना चाह रहे थे कि जी हुकूमती बिजनेस में ये इत्तेहादी जमात क्यों नहीं आ रही, और फिर वहाँ पर थोड़ी सी उनकी तल्ख कलामी भी हुई शाह महमूद कुरैशी साहब से और वज़ीर आज़म से उन्होंने कहा कि जी पूछें चीमा साहब से, इस इत्तेहादी जमात से पूछें कि ये क्यों नहीं आते। वहाँ पर चीमा साहब ने कहा कि हमारे कुछ मुतालबात हैं वो यहाँ तो नहीं लेकिन आपको यानी वज़ीर आज़म साहब को वो अकेले में ज़रूर बताएंगे। कल भी यही हुआ कि जब बजट प्रेजेंट हो रहा था तो उससे पहले हुकूमत का और इत्तेहादी जमातों का इजलास था, वहाँ पाकिस्तान मुस्लिम लीग नहीं गई, क्या वजूहात है, इन तमाम चीज़ों के हवाले से बात करेंगे। इस्लामाबाद स्टूडियो में सेनेटर कामिल अली आगा साहब हमें ज्वाइन कर रहे हैं, बहुत शुक्रिया आपका। सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग के मलिक अहमद खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के, और हुमायूं अख्तर खान साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर रहनुमा PTI से। आप तीनों को प्रोग्राम में खुश आमदीद कहते हैं। आगा साहब आप ही से ज़रा आगाज़ करते हैं, ज़रा ये बता दें कि अब हुकूमत कहती है कि बड़े आसानी से बिल पास करवा लेंगे और शायद आप उसमें मदद कर भी दें, ज़ाहिर हुकूमत की इत्तेहादी जमात हैं, लेकिन ये बजट कल बड़ा अहम दिन था, उससे पहले आखिर क्या वजूहात क्या हैं कि आपके ये इख्तलाफात सामने आने लग गए। सादिया ये पहले दिन से ही है, ये कोई आज नई बात नहीं है। जब से हम इनके इत्तेहादी बने हैं एक रवश जो PTI के अंदर देखी गई है वो ये है कि ये कंसल्टेशन नहीं करते, मुशावरत तो इनके अपना DNA में है ही नहीं। और ये सोलो मूव करते हैं, सोलो फ्लाइट करते हैं। मैं समझता हूँ कि इनको सियासत के जो क़वाइद व ज़वाबित हैं वो अब सीख जाने चाहिए अलाइड पार्टीज़ के साथ, जबकि हमारे साथ जो मुआदा हुआ था उसके अंदर सबसे पहली शिक्की यही थी
کہ ڈے ٹو ڈے ایشوز کے اوپر کنسلٹیشن ہوگی, ٹھیک ہے, اور جو فیصلے ہوں گے کنسلٹیشن کے بعد اس کے اوپر عمل درآمد کی امپلیمنٹیشن کی ذمہ داری جو ہے وہ حکومت کی ہوگی. تو اس کے بعد پالیسی میکنگ پروسیس جو ہے اس کے اندر بھی بڑے اچھے فیصلے ہوئے. ابتدا میں جو معاہدہ تھا وہ اس میں یہ تھا کہ پالیسی میکنگ میں ہمارے ساتھ کنسلٹیشن ہوگی, ہماری ان پٹ شامل ہوگی, ٹھیک ہے, لیکن آج تک ہمیں یہ گلہ ہی رہا ہے. اور جب کبھی بھی ہم احتجاج کرتے ہیں اپنے تحفظات, تو پھر اس کے بعد الٹیمیٹلی وزراء آتے ہیں, وہ ڈیلیگیشن آتے ہیں, بات چیت کرتے ہیں, ہر چیز مان کے چلے جاتے ہیں, اس کے بعد عمل درآمد نہیں ہوتا. اچھا, یہ ٹیوزڈے کو کیا وجہ بنی جو شاہ محمود قریشی نے کہا کہ جی کیوں نہیں آئے حکومتی بزنس میں, وہ کیا معاملہ تھا؟ ایک فکرہ میں عرض کر دوں کہ کنسلٹیشن جب پرائم منسٹر کے ساتھ ہوتی ہے, جب پرائم منسٹر نوٹس لیتے ہیں اس بات کا, تو پھر عمل درآمد شروع ہو جاتا ہے. کل بھی یہی ہوا کہ ہماری جو ریزرویشنز تھیں ان کو بجائے یہ کہ پرائم منسٹر پہلے سے ہی, پرائم منسٹر کو تو پتہ تھا ہر چیز کا, تو پرائم منسٹر کو چاہیے تھا کہ پرائم منسٹر صاحب جو ہے بجٹ کے معاملے میں بھی ہمارے ساتھ کنسلٹیشن کرتے ہیں. یہ بڑا اہم ڈاکومنٹ ہوتا ہے بجٹ کا, یعنی جتنے منتخب لوگ ہیں اگر وہ اس موقع پہ لازش کر جائیں, ذرا سی کوتاہی کر جائیں, تو پورا سال ان کو بھگتنا پڑتا ہے, اور پھر آئندہ الیکشن کے لیے بھی بڑی مشکلات ہوتی ہیں. کنسلٹیشن حکومت کے ڈی این اے میں نہیں ہے, ڈے ون سے ہی آپ کے ساتھ یہی رویہ رکھے ہوئے, لیکن آپ ظاہر مشاورت نہیں کی, لیکن جب بجٹ کل پیش ہو گیا تو کیسا لگا آپ کو بجٹ؟ نہیں, اس کے بعد میں عرض کرتا ہوں نا کہ اس کا پھر جب ہم پارلیمانی لیڈرز کی میٹنگ میں نہیں گئے, جی, سینٹ کی اور قومی اسمبلی کی اکٹھی تھی, میں بھی نہیں گیا اور ادھر سے چیمہ صاحب بھی نہیں گئے, تو پھر نوٹس ہوا پرائم منسٹر صاحب کا, اور انہوں نے پھر اس بات کو یقین دہانی کرا دی کہ آپ کے تحفظات سنے جائیں گے, یہ فلاں لوگ جو ہیں یہ کنسلٹ کر کے بجٹ اینول ڈیولپمنٹ پروگرام کے اندر آپ کی سفارشات جو ہیں وہ شامل کر لی جائیں گی. تو یہ ظاہر ہے بجٹ کا جو ایشو تھا وہ یہ تھا, تو الحمدللہ یہ, اور ہم انشاءاللہ کبھی بھی بجٹ کے معاملے میں, لیکن وہ کیا سفارشات کیا تھیں کہ اس بجٹ میں کن چیزوں پر آپ کو اعتراض تھا؟ دیکھیں, یہ اس بجٹ میں جو بنیادی طور پہ سب سے بڑی بات تو یہ ہے کہ اگر کنسلٹیشن ہوتی تو بہت ساری چیزیں مزید بہتر ہو جاتی. اچھا بجٹ ہے, یہ میں برا نہیں کہہ رہا, اس میں سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ٹیکسز جو ہے وہ نئے ٹیکسز نہیں لگائے گئے, کم سے کم جو ہے وہ یہ معاملہ سامنے آیا کہ بھی, بلکہ ٹیکسز کم کیے گئے ہیں, سینٹرل ایکسائز ڈیوٹیز کم کی گئی ہیں, اور مٹیریل کے اوپر, را مٹیریل کے اوپر ٹیکسز جو ہے وہ کم کیے ہیں, امپورٹ کے اوپر کم کیے ہیں. حالانکہ بڑے مشکل حالات ہیں اس کے اندر, امپورٹ کے اندر نرمی کرنا بڑا مشکل تھا, لیکن پروڈکشن بہتر کرنے کے لیے, انڈسٹریز کو بوسٹ کرنے کے لیے انہوں نے اچھے فیصلے کیے ہیں. صحیح, آپ کہہ رہے ہیں ٹیکسز کا اضافی بوجھ جو ہے وہ نہیں ہے, ٹرکل ڈاؤن ایفیکٹ آپ کو, ٹھیک ہے, میں اس پہ آتی ہوں. پہلے ذرا ہمایوں اختر خان صاحب بھی کیونکہ جوائن کر چکے ہیں, تو ان سے پہلے جان لیں کہ آپ کہتے ہیں کہ جی بجٹ تو اچھا ہے, آغا صاحب جو فرما رہے ہیں یہاں پر, لیکن مشاورت اگر آپ لوگ کر لیتے تو زیادہ بہتر ہو جاتا. وہ کہتے ہیں کہ جی پی ٹی آئی کا ڈے ون سے ایشو ہی یہی ہے کہ اتحادی جماعتوں سے مشاورت نہیں کرتے. سو یہ کیا وجہ ہے کہ ہمایوں صاحب کہ ہم ہر کسی ایسے اوکیزن پر دیکھتے ہیں کہ کوئی نہ کوئی اتحادی جماعت جو ہے وہ تحفظات سامنے آتے ہیں, وہ ناراض ہو جاتے ہیں, پھر جب آپ لوگوں کا معاملہ سامنے آئے کہ آپ کو ان کے ووٹوں کی ضرورت پڑے یا ویسے کہیں پہ ضرورت پڑے تو پھر آپ لوگ جاتے ہیں, مناتے ہیں, اور اس دفعہ بھی ایسا ہی ہوا. ویسے میرے بھائی کامل علی آغا صاحب سے پوچھئے کہ تقریباً جتنے عرصے میں سیاست میں ہوں وہ بھی رہے ہیں, آج تک کبھی ایسا بجٹ دیکھا ہے جس میں اتحادی جماعتیں جو ہیں وہ گلے شکوے نہ کریں. ہماری بھی یہ بہت ہی قابل احترام جماعت ہے, اور اگر تو کنسلٹیشن نہیں ہوئی, کنسلٹیشن ضروری نہیں پرائم منسٹر کی سطح پہ ہی ہو, آخر میں اس سطح پہ بھی ہونی چاہیے, لیکن باقی جو بجٹری پروسیس ہے اس میں نیشنل اسمبلی کے اندر بالکل کنسلٹیشن ہونی چاہیے. اگر نہیں ہوئی تو ابھی بھی ٹائم ہے آقا صاحب, ابھی بجٹ سپیچ ہوگی اور پھر امینڈمنٹس آئیں گی, تو ابھی بھی آپ کے جو مشورے ہیں, مجھے یقین ہے بہت اچھے مشورے ہیں, وہ انکارپوریٹ ہو سکتے ہیں. تو دیر آئے درست آئے, کنسلٹیشن اگر شروع ہو چکی ہے
तो अब आप अपने मशवरे दीजिए। सही है। अच्छा, सबसे बुनियादी सवाल हुमायूं साहब, इसमें जो आज परसों इक्तिसादी सर्वे में भी तरीन साहब ने बात की, वज़ीर ख़जाना ने कल भी बात की और आज दोबारा से ये बात की, वो मामला है कि जी पाकिस्तान एक ज़रई मुल्क है, लेकिन जो हमारी ज़राअत की सिचुएशन है वो आपके सामने, गो के ज़रई सेक्टर में थोड़ी ग्रोथ हुई है, थोड़ी तरक्की हुई है, बट साथ ही साथ वो कहते हैं कि जी कॉटन हो गई, वीट हो गई, शुगर हो गई, ये आप इम्पोर्ट कर रहे हैं, नेट इंपोर्टर ऑफ फूड बन चुका है पाकिस्तान जैसा ज़रई मुल्क, हालांकि एक्सपोर्टर होना चाहिए। आज दोबारा से उन्होंने कहा कि जी बड़ी बदकिस्मती है कि हम खुराक में खुद कफील नहीं रहे। तो ये यहाँ तक पाकिस्तान के ज़राअत के हालात आने का जिम्मेदार आप किसको समझते हैं? क्यों इस सेक्टर में इतनी नाकामी रही? मैं आपको पिछले 30 साल का हिस्ट्री तो बता सकता हूँ, उससे पहले की मैंने अभी तक देखी नहीं है। पिछले 30 साल में ज़रई शोबा नीचे की तरफ ग्राफ है उसका। अनफॉर्चुनेटली पिछले 30 साल में आमतौर पर ज़रई शोबा जब एज ए परसेंटेज ऑफ GDP श्रिंक करता है तो इंडस्ट्रीज बढ़ती हैं। अनफॉर्चुनेटली हमारे मुल्क में इंडस्ट्रीज का शोबा भी श्रिंक कर रहा है और ये बहुत ही सीरियस एक इशू है। और ये मैंने एक वेबिनार किया था शौकत तरीन साहब के साथ, जिसमें बहुत से लोगों ने शिरकत की थी और ये चीज़ आइडेंटिफाई की गई है। ये चाहे ये इशू हो जाए या ये हो जाए कि इस मुल्क के कर्जे पिछले 30 साल में $15 बिलियन से बैरूनी कर्जे 95 बिलियन और अब उससे भी ऊपर हमारे दौर में 2018 के बाद चले गए हैं। और इसकी जो साथ साथ डेट सर्विसिंग कॉस्ट है वो अब आपके एक्सपेंडिचर का सबसे बड़ा आइटम है। आपके डिफेंस एक्सपेंडिचर का गालिबन दुगने से ज्यादा है, आपके PSDP से पता नहीं 3 गुना ज्यादा है। ये क्या वजह है? ये सीरियस इश्यूज हैं। इसमें आप ये नहीं कह सकते कि फलां दौर अच्छा था और उसके बाद अगला दौर। हमारे दौर में अगर 2018 में $95 बिलियन पिछले 30 साल का जमा हुआ कर्जा हमारे सर पड़ गया है और $20 बिलियन का करंट अकाउंट डेफिसिट, डॉलर्स की शॉर्टेज है। और होता क्या है सादिया, इस मुल्क में होता क्या अनफॉर्चुनेटली, चाहे ज़रई शोबा हो, आपने ज़रई आइडेंटिफाई किया, चाहे इंडस्ट्री शोबा हो, चाहे कोई भी शोबा हो, चाहे हमने अपने खर्चे कैसे चलाने हैं। पिछले मैं आपको मिसाल देता हूं, नवाज शरीफ साहब का दौर था, वो खत्म हुआ, मुशर्रफ का दौर आया तो दौड़े दौड़े IMF के पास। मुशर्रफ का दौर खत्म हुआ, पीपल पार्टी का दौर आया, दौड़े दौड़े IMF के पास। पीपल पार्टी का दौर खत्म हुआ, नून आई, दौड़े दौड़े IMF के पास। नून का खत्म हुआ, हमारे दौर आया, हमें IMF के पास जाना पड़ा। हमारा तो ये तरीकाकार बन गया है, पहले 3 साल हर हुकूमत के IMF के पास होते हैं और अगले 2 साल। अच्छा, क्योंकि अब वज़ीर आज़म साहब ने IMF के चुंगल से निकलने का भी इशारा दिया है कुछ सालों में। मैं जरा वापस आती हूँ आपकी तरफ हुमायूं साहब कि इस पे भी बात करेंगे कि वाकई ये इस वक्त एक रियलिस्टिक। अर्ज करना चाहूँ। जी फरमाइए। मैं मलिक अहमद खान साहब की जानिब जाना चाह रही हूँ। मेरे भाई हैं जी, हमने इकट्ठे भी सियासत की है, बड़ा सफ़र किया है। लेकिन एक बात जो मैं थोड़ी दुरुस्त करना चाहता हूँ इनके नॉलेज के लिए, और ये इस बात को मानेंगे कि ये जो हम एक्सपोर्टिंग कंट्री थे एडिबल्स के, यानी चीनी तो हम एक्सपोर्ट करते थे, इतनी वाफर थी। उसके बाद फिर हम चावल करते हैं, अब भी करते हैं, पहले भी करते थे, लेकिन पहले जितना नहीं कर रहे, पहले बहुत ज़्यादा करते थे। उसके बाद फिर हम वीट भी एक्सपोर्ट करते थे, बिल्कुल, और कपास भी एक्सपोर्ट करते और थे। अभी इस दफा तो दालें भी 15-16 साल से ये मामला, ये 30 साल की स्टोरी नहीं है, ये 15-16 बहुत सारी हकायक है। अच्छा। यानी कि कपास वाली जगह पे गन्ना बीजना शुरू कर दिया। ठीक है, ये देखे ना, ये सेल्फ इंटरेस्ट है, ये नेशनल इंटरेस्ट नहीं है। ये सारी पॉलिसी जो है, जो हुक्मरान थे उन्होंने अपने मुफाद के लिए ये सारे फैसले करवाए और उन जगहों पे वो मिलें लगा दी शुगर की, जहाँ पे कपास और वो सोना उगलने वाली कपास थी। यानी हमें डॉलर मिलते थे। आज जो असल इफेक्ट है इकोनॉमी के ऊपर कि हमारे पास डॉलर्स नहीं है, और ये जो बात करते हैं कि डेफिसिट कम हुआ है, वो ठीक है, इसमें कोई शक नहीं,
کہ یہ بڑی کاوش ہوئی ہے, انڈسٹری کو بہت حوصلہ دیا ہے, ٹیکسیز کم کیا ہے, بجلی سستی کیا ہے ان کو, اور اس کے بعد دیگر انٹرسٹ ہے پرائم منسٹر آف پاکستان کا کہ اس کی وجہ سے کافی حد تک بہتری آئی ہے. لیکن اگر وہ ڈالر بھی شامل ہوتے جو کپاس سے آتے تھے, جو آج نہیں آ رہے, جو چینی سے آ رہے تھے وہ نہیں آ رہے, ویٹ سے آ رہے تھے نہیں آ رہے, تو ہم کہاں کھڑے ہوتے؟ اس وقت الحمدللہ ہم ڈیولپنگ کنٹریز کی طرف جا رہے ہوتے ہیں. ایبسولوٹلی. ملک احمد خان صاحب, ویسے تو اپوزیشن کی ظاہر ہے روایتی طریقہ ہے, ساری اپوزیشن ہی حکومتی بجٹ مسترد کرتی ہیں انکلوڈنگ یور پارٹی. اس دفعہ بھی اپوزیشن نے یہ بجٹ مسترد کر دیا ہے, لیکن آپ کے اپنے مفتاح اسماعیل صاحب جو کہ سابق وزیر خزانہ بھی ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ جی بڑا زبردست بجٹ ہے اور اس میں کوئی نئے ٹیکسز نہیں لگائے گئے, کوئی اضافی بوجھ جو ہے وہ عوام پر نہیں آیا. تو یہ تو آپ کے اپنے فارمر فائنانس منسٹر کی طرف سے ہم سن رہے ہیں. جتنی بھی ان کی پوری منترا تھی یا جو بھی ان کی پوزیشن تھی جو انہوں نے لی ہوئی تھی اور جو پبلکلی وہ کلیم کرتے تھے, تو ان سے ان کا یہ 90 کی ڈگری پہ جو ان کی ریٹرن ہے, وہ کیسے, میں کس لیے کہہ رہا ہوں کہ وہ کیوں ہے. اچھا, اسٹیبلٹی کا جو پہلے اکانومیز تو دو ہی ہیں, گروتھ کی ہے اور یا پھر اسٹیبلٹی کی ہے. اب کس کی پرسوٹ میں نکلتے ہیں؟ ہماری گورنمنٹ کا خیال یہ تھا, اور لارجلی بڑے اکانومسٹ بھی اس پہ آپ کے سامنے بات کر چکے ہیں, پچھلے کچھ دنوں سے بڑی کلیئرلی اس پہ بات ہو رہی ہے کہ ایک گروتھ مینٹین ہونی چاہیے تھی جو باقی معاملات کو ساتھ ڈیل کرتی رہتی. تو فائنلی آفٹر 3 ایئرس ابھی IMF نے وہ اسٹیبلٹی کا سرٹیفکیٹ بھی جاری نہیں کیا. شوکت ترین صاحب نے اپنی اکنامک سروے کی جو ان کی انٹریکشن تھی میڈیا کے ساتھ, اس میں انہوں نے کلیئرلی ایڈمٹ کیا کہ بھی دے آر آسکنگ فار مور. تو اگر آپ کو جو آپ کا لینڈر ہے از آسکنگ فار مور اور وہ یہ کہہ رہے ہیں, تو آپ اس میں یعنی آپ یو ہیو ناٹ بین سرٹیفائڈ کہ آپ کی اسٹیبلٹی جس کے لیے آپ ریفارمز کی بات کر رہے تھے, آپ کہہ رہے تھے کہ ہمیں ایک فائنینشیل ڈسپلن امپوز کرنا ہے اور وہ مزید تقاضا کر بھی رہے ہیں, تو آپ نے یکدم ایک گروتھ کے بجٹ کے لیے اسی پوزیشن پر آپ آئے جہاں پر آپ کو ایکچولی ہونا چاہیے تھا. اچھا چلیں اب آگے ہیں, لیکن آپ نے آنے کے لیے جو طریقہ اختیار کیا ہے, I have to admit here, publicly I have to admit here کہ اب جو ڈفرینس ہے وہ گورنمنٹ کے اندر ایک فرد کا ڈفرینس ہے, وہ شوکت ترین صاحب کا ہے. اب میری جتنی بھی ان سے مخالفت ہو, I have to admit کہ he is an able man. ٹھیک ہے, لیکن ہوا کیا کہ کیونکہ انہوں نے پچھلے 3 سال میں اس حد تک برا کیا تھا کہ اب اگر ان کو کوئی ریئلسٹک بات کہنی پڑتی تو ان کے لیے مشکل ہو رہی تھی. انہوں نے خود ایڈمٹ کیا کہ انفلیشن وہ بالکل نہ اس کو قابو پانے کی کوئی بات کر پا رہے ہیں, نہ ان سے ہو رہی ہے, اور وہ اس کو ایک انٹرنیشنل مارکیٹ کے ساتھ جوڑ رہے ہیں کہ انفلیشن اس بنیاد پہ ہے. ابھی آپ کے سامنے کامل علی آغا صاحب نے بات کی کہ ہم ایکسپورٹر تھے, تو آج ہم امپورٹر کیسے بنے, اور وہ بھی ایک انفلیٹڈ اس پہ جس پہ ایک بڑی فگر آ رہی ہے. سیکنڈلی جو 5829 کے جو ریونیوز کی کلیکشن کی بات کی جا رہی ہے وہ بڑا انریلسٹک ہے. اس میں کسی صورت میں نہیں سمجھتا کہ 24% انکریز کی یہ بات کر رہے ہیں, تو اتنی ریونیو کلیکشن ہوگی کہ نہیں ہوگی. اچھا, اب یہ جو بجٹ ہے یہ بیسکلی ووٹر کو لیور کرنے کا بجٹ ہے. یہ بڑا انریلسٹک ہے ٹو دس ایکسٹینٹ کہ ایک تو جو اپنے لیے یہ محاصل کا ہدف فکس کر رہے ہیں وہ کیسے اچیو کریں گے. اچھا, اب اس میں ان کی جو ایک نیچرل انریلسٹک آپ کو لگتا ہے کہ ہر سال کی طرح منی بجٹس یہاں پہ بھی آپ دیکھیں گے, کیونکہ آج شوکت ترین صاحب نے تو بڑے کیٹیگوریکلی اس چیز کو ڈینائی کیا کہ کوئی منی بجٹ نہیں آئے گا. میں جب منی بجٹ سے میرا کنسرن نہیں ہے, میرا کنسرن یہ ہے کہ اگر آپ پچھلی حکومتوں کو, آپ نے ایک اکنامکس پولیٹکس کی نا, آپ نے اکانومی کی بنیاد پہ ڈیٹ پہ آپ نے بات کی ایک خاص پوزیشن لی, گروتھ پہ آپ نے بات کی ایک خاص پوزیشن لی, امپورٹ ایکسپورٹ کے بلز پہ آپ نے بات کی اور ایک خاص پوزیشن لی. اب آپ کی کون سی وہ ایکسپورٹ پالیسی ڈریون ہے, یعنی اگر آپ ایٹ دا بیسٹ اگر اچیو کرتے ہیں تو ایک 25 بلین کا ایکسپورٹ اچیو کریں گے. یہ میرے سامنے فگرز پڑے ہیں, تو وہ 200 ملین صرف زیادہ ہوگا جو 2018 میں مسلم لیگ نون کا تھا. تو اس گروتھ کو جو 5.8 پہ تھی اس کو واپس دھکا دے کے بیفور کووڈ
آپ اس کو 1.9 تک لے کر گئے تو جو 3.8 کا فرق تھا اور جو سفر کیا سب نے، لارج سکیل مینوفیکچرنگ نے سفر کیا، آپ کی بزنس کمیونٹی نے، آپ کے ہر شعبے زندگی نے آپ نے بری طرح متاثر کیا. اب ان کی ریکوری کے ٹائم پر آپ نے رادر اب یو آر ایڈریسنگ دا گیلری ناؤ، اب آپ ووٹر کو لیور کرنے کے لیے ایک خاص قسم کے نمبرز پچ کر رہے ہیں. اگر آپ کی ڈیٹ گرون اکانومی آپ کے لیے قرض نہیں ہے تو آپ ٹھیک ہے. مجھے ایک بریک کے لیے بھی جانا ہے. ملک صاحب آپ کہہ رہے ہیں کہ جناب ووٹر کے لیے یہ بجٹ آیا ہے ان ریئلسٹک، آپ اس کو کہہ رہے ہیں، اور پھر ابھی جو 3.9% گروتھ ریٹ ہمیں بتایا گیا، اب 4.8% جو ہے اگلا ٹارگٹ ہے، آپ کہتے ہیں کہ یہ بھی درست نہیں ہے. 5.8% جو مسلم لیگ نون کے دور میں تھا اس سے نیچے لائے گئے. مجھے ایک بریک لینے دیجیے، بریک سے واپس آتے ہیں تو ڈسکشن کو یہیں سے آگے بڑھائیں گے. اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ہمایوں صاحب، ملک صاحب نے جو باتیں کی ذرا اس کا پہلے جواب دے دیجئے. وہ کہتے ہیں کہ بہت ان ریئلسٹک بجٹ ہے. یہ وہ چیزیں کہہ رہے ہیں جو پی ٹی آئی پاکستان مسلم لیگ نواز کے آخری 1-2 سالوں کے جو بجٹس ہوتے تھے اس پہ تنقید کیا کرتی تھی کہ یہ صرف اور صرف الیکشن کو سامنے رکھتے ہوئے یا ووٹر کو اٹریکٹ کرنے کے لیے بنایا گیا ہے. اصل سوال دوبارہ وہی آ جاتا ہے کہ کیا جو چیزیں کہی گئی ہیں جو بہت ہمیں اچھی لگ رہی ہیں، آئیڈیل لگ رہی ہیں، ان پر عمل درآمد ممکن ہو پائے گا؟ ابو تم یہ بتاؤں کہ پی ایم ایل این کے جو آخری 2 سال تھے وہ آئی ایم ایف کے پروگرام کے بغیر تھے. آئی ایم ایف کے پروگرام ان کا ختم ہو چکا تھا. ہم سب کو یہ معلوم ہونا چاہیے کہ پاکستان ابھی تک آئی ایم ایف کے پروگرام میں ہی ہے اور ہم اسی کے انڈر چل رہے ہیں. سو جو کچھ بھی ہم نے پیش کیا ہے، یہ جو ہمارے لینڈرز ہیں، ورلڈ بینک، ایشین بینک کے باقی جو لینڈرز ہیں یا آئی ایم ایف ہے، اس سے مشورے کے بعد کیا گیا ہے. سو آئی ڈونٹ تھنک کہ یہ جو ٹارگٹس ہیں یہ ان ریئلسٹک ہیں. دیکھیے ہم 3.96% گروتھ ایکسپیکٹڈ اس سال ہے، ہم نے اگلے سال 4.8% رکھی ہے. ریونیو ٹارگٹس اب کیونکہ اکانومی کا پہیہ کچھ چل نکلا ہے، چل پڑا ہے، اور کچھ لارج اسکیل مینوفیکچرنگ سیکٹر جو ہے اس وقت اس لیول پہ ہے جو کہ پی ایم ایل این کے پورے 5 سال اس لیول پہ نہیں پہنچا. سو جب پہیہ چل ہی نکلا ہے تو ہم ایکسپیکٹ کر رہے ہیں کہ اب ہمارے ریونیوز میں بہت بہتری آئے گی. میں زرعی شعبے کی بات آپ کے پچھلے سیگمنٹ میں ہو رہی تھی ساریہ. سچی بات یہ ہے جی کہ ہمیں تو آئے ہوئے 2.5 سال ہوئے ہیں، لیکن پاکستان میں ایوب خان کے دور کے بعد کسی بھی حکومت نے سگنیفیکنٹ ایڈوانسز نہیں کیے ایگریکلچر میں. آپ تو شاید نہیں تھی تب، میکسی پاک ویٹ آیا تھا پاکستان میں، ہماری ہیلڈز بڑھ گئی تھیں. اس کے بعد مجھے آپ بتائیے، آپ پورا ٹریک ریکارڈ دیکھ لیے پیچھے، چاہے وہ ییلڈز پر ایکر ہوں، چاہے وہ ریکوریز ہوں، اس میں کوئی خاطر خواہ ہمیں بہتری نظر نہیں آئی. اب کاٹن کی مثال لے لیں. کاٹن کی میری نظر میں ہم پچھلے 30 سال سے بی ٹی کاٹن کا ایک ایشو نہیں ریزالو کر سکے. انڈیا ہم سے کاٹن میں پیچھے ہوتا تھا، اس نے بی ٹی کاٹن کی اپنی ڈیل کی، ایشو ریزالو کیا، پورے ملک میں پھیلا دی. اب وہ 40 ملین بیل سے آگے ہیں، ہم 15 ملین بیل ان سے آگے ہوا کرتے تھے، اب مشکل سے 7 پہ آ رہے ہیں. اور ایکچولی افسوس کا مقام ہے کہ ایک وہ ملک جس کا کاٹن ایک میجر کراپ تھا اور جس کا سب سے بڑا انڈسٹریل سیکٹر کاٹن بیسڈ ہے، ٹیکسٹائل کا سیکٹر، وہ اب بنگلہ دیش کی طرح کاٹن جو ہے باہر سے امپورٹ کر رہا ہے. یہ تو افسوس کا مقام ہے. اور اس کی ایک وجہ صرف وجہ وہ نہیں ہے، باقی ایشوز بہت ہیں. وائرس کے بارے میں پانی کم ہے، پانی کا استعمال انفیشینٹ ہے، سیڈز میں ہماری کسی قسم کی ترقی نہیں ہے. یہ نہ صرف کاٹن، یہ ہر سیکٹر میں ہے، یہ شوگر کین میں بھی ہے. آپ بارڈر پار کریں تو آپ کی شوگر کین کی ییلڈز دگنی ہے اور ریکوریز جو ہیں وہ 14 لیکن آغا صاحب کہتے ہیں نا کہ جہاں کاٹن تھی وہاں پہ گنا لگا دیا گیا.
नहीं, that सही is है। not true. That is not अच्छा, true. लेकिन अगर वैसे ही गन्ना लगा भी दिया गया, उसके बावजूद भी हमने देखा कि चीनी बहरान जो मुल्क में आया, कम हुई है, कॉटन की जी, पैदावार सही कम है। हुई है, ये जो हमारी Okay, सीड got your है, point, सीड हुमायूं इशू है साहब। मेनली। बिल्कुल सही है, गॉट योर पॉइंट। अच्छा, ये ज़रा चीनी बहरान पे भी बात करनी है, क्योंकि जब हम बजट की बात कर रहे हैं तो लगता है ऐसे है कि दूसरी तरफ जहांगीर तरीन साहब, उनका जो पूरा ग्रुप बना और हुकूमत के खुद लोगों ने कहा कि जी हमें ब्लैकमेल कर रहे हैं, तो कहीं ना कहीं उनको आगा साहब, आपको वैसे लगता है कि NRO तो नहीं दे दिया गया, ज़मानतें उनकी दरखास्तें उन्होंने वापस ले ली हैं? देखें, उन्होंने भी, बेटे ने भी उनके, जो पाकिस्तानी सियासत उसमें से ही होता है, वो उसमें तो ऐसे लग रहा है कि कुछ ना कुछ हुआ है, कुछ ना कुछ हुआ लेकिन है। बहरहाल वो जहांगीर तरीन वाज वेरी कॉन्फिडेंट शुरू से, इब्तिदा से कि वो ये बजट पास कराने के मसाइल आड़े आ गए थे क्या? वो जो उनका ग्रुप कह रहा था कि शायद वोट ही नहीं करेंगे, ये वजह थी पंजाब में और इधर? बहुत बड़ी स्लॉट थी जी, ज़ाहिर है हुकूमत को इस वजह से फिर उनको फिक्र तो NRO करनी देना चाहिए पड़ा। थी, फिक्र तो करनी चाहिए थी, लेकिन ज़ाहिर है नेशनल इंटरेस्ट में जो फैसले होते हैं उसके अंदर सेक्रीफाइस भी करना पड़ता है। अगर साहब, वैसे ये मुशर्रफ दौर से सुनती हुई आ रही हूँ मीडिया में, आप भी उस टाइम में मौजूद थे, हुमायूं साहब को भी याद होगा कि वो जो कहते हैं ना, जो आपने का नेशनल इंटरेस्ट में, कौम के वसी तर मुफाद में, देखिए, कौम एक का तो- कौन सा वसी एक तो- तर एक तो मुफाद लो- होता है कि एक भाई तो लो- NROs दे देते हैं, नहीं, फैसले मैं NRO तब्दील की बात होते नहीं कर रहते हैं। रहा, मैं NRO की बात नहीं कर रहा, मैं अदरवाइज बात कर रहा हूँ कि पाकिस्तान के अंदर सियासी माहौल को दुरुस्त रखना और हर वक्त ऐसा माहौल हो कि हुकूमत लगे कि अभी गई, ये कौम के मफाद में नहीं होता। ठीक है। अगर किसी ने इस बात को पैसिफाई किया है और जानते हुए ये सारा कुछ हुआ है तो कोई बुरी बात नहीं है। अच्छा। और उनके केसेस जो हैं उनके मेरिट के ऊपर चलने चाहिए, गिरफ्तारियां और ये कोई मेरिट नहीं होता। बहरहाल वो केसेस तो चल रहे हैं, ठीक है। उनकी अगर जमानत अपना हो गई है या यकीन दहानी हो गई है कि भी फिलहाल इनको गिरफ्तार नहीं किया जाएगा, तो केसेस जो हैं वो मेरिट पे चलने चाहिए। सही है। अच्छा मलिक साहब, जरा इस पे आपकी राय लाजमी चाहूंगी, क्योंकि आपकी जमात पीपल्स पार्टी भी ऑपोजिशन को, जब ये तरीन साहब के हवाले से केसेस आए तो आप लोगों को भी बड़ी हमदर्दी हो गई थी उनसे। तो अगर वाकई अब किसी ने पैसिफाई कर लिया है मुल्क के, वो क्या कहते हैं, वसी तर मुफाद को सामने रखते हुए और अवाम के लिए कोई मसाइल ना हो, तो फिर इसमें मसला तो कोई नहीं है, फिर तो अच्छी बात हो गई। अच्छा देखिए सादिया, मुझे बिल्कुल इस बात का तो पहले से मेरे ज़ाती इल्म में है कि कामिल अली आगा साहब एक बड़े जहांदीदा इंसान हैं, लेकिन जो उनको अपनी बात ना कहने की भी और कुछ कह के भी ना कहने का मलका हासिल है, वो शायद कम लोगों को होगा। अगर जहांगीर खान तरीन की पूरी इस एपिसोड में मैंने सबसे कोई बेहतर कमेंट सुना है तो वो आज सुने कि अगर वसी तर कौमी मुफाद में कुछ हो गया तो दैट्स चले ठीक है, फिर मैं कुछ नहीं कह सकता। अवाम के लिए भी उन्होंने कहा अच्छा नहीं होता अगर ये अवाम को भी रूमर्स जाए कि हुकूमत आज गई या कल गई। नहीं कह सकता कि ये जुमला कहने की सलाहियत जो है वो आगा साहब के पास है और बड़े खूबसूरत अंदाज में उन्होंने ये बात कह दी, जिस पर मजीद कुछ कहने की जरूरत नहीं रहेगी। देखिए ये जो मामला है, दो चीज़ें मैं सिर्फ फॉर द करेक्टनेस ऑफ रिकॉर्ड कह दूँ। FIA ने इससे पहले जो पोजीशन गवर्नमेंट की थी वो 3 स्टेटमेंट्स थी। एक वो साहब शरारती तो आप शुरू से हैं, लेकिन अब ज़्यादा हो गई। सर एक स्टेटमेंट थी जो शहजाद अकबर साहब की थी जी, जिसमें उन्होंने कहा कि ये इंक्वायरीज कमीशन की रिपोर्ट के बाद इनिशिएट की गई है और जो शुगर कमीशन ने अपनी सिफारिशात मुरतब की थी हमने उसके तहत इस इंक्वायरी को इनिशिएट किया है और जिसमें ये सारी केसेस जहांगीर तरीन साहब के खिलाफ आई थी जी। उसके बाद जो राजा रियाज साहब एक बात लेकर आए, उन्होंने कहा जी कि इसमें तो कहीं शुगर का जिक्र ही नहीं है और ये इंक्वायरी जो है ये बिल्कुल ही गलत हो रही है। तो हमने इब्तिदा से ही ये सूरत देखनी शुरू की कि वो जो उनके खिलाफ तहकीकात। तो आप भी फिर खुश होंगे ना अगर तरीन साहब को वाकई NRO मिल गया है, क्योंकि आप लोगों का मौकफ भी यही था कि जी शहजाद अकबर जो है वो साजिश कर रहे हैं, वो वजीर आजम को तरीन साहब के खिलाफ करते हैं। अच्छा नहीं, मैं गालिबन इसको NRO से नेशनल इंटरेस्ट वाली इस्तिलाह को ज़्यादा बेहतर समझता हूँ जी। नेशनल इंटरेस्ट ठीक है,
Right, point well taken. I have to go for a break. break سے واپس آئیں گے تو ذرا ہمایوں صاحب سے بھی پوچھیں گے ترین صاحب کے حوالے سے جو خبریں ہیں اس پہ، اور IMF کا انہوں نے ذکر کیا اس پہ بھی بات کرنی ہے. رائٹ آفٹر دس شارٹ بریک، اسٹے ٹیونڈ. ویلکم بیک. پروگرام میں ایک بار پھر سے خوش آمدید. ہمایوں صاحب، جہانگیر ترین صاحب کے حوالے سے جو بات ہو رہی تھی، پہلے تو یہ بتا دیں کہ آپ کی حکومت نے کیا واقعی قوم کے وسیع تر مفاد میں، نیشنل انٹرسٹ میں، وہ جو بلیک میلنگ تھی، خود آپ لوگ آ کر کہتے تھے کہ جی ہم بلیک میلنگ میں نہیں آئیں گے، وزیر اعظم کہتے تھے شوگر مافیا کو نہیں چھوڑوں گا، تو اب ان کے ساتھ معاملات طے کر لیے ہیں؟ جی، یہ جو پورا گروپ ہے سو کالڈ جہانگیر ترین صاحب کا، اس میں شوگر ریلیٹڈ تو میرے خیال وہ خود ہی ہیں، باقی سب کو تو آپ مافیا نہ بنا دینا. دوسری بات یہ ہے کہ آپ دیکھ رہی ہیں کہ مسلسل جو جہانگیر ترین صاحب پہ کیسز ہیں وہ چل رہے ہیں، عدالتوں میں پیشیاں ہو رہی ہیں، بیلز مل رہی ہیں اور کارروائی ہو رہی ہے. سو یہ تو بالکل بھی نہیں کہا جا سکتا کہ کسی قسم کا NRO ملا ہے. ہر چیز عدالت کے ذریعے کی جا رہی ہے. ہماری پوزیشن بالکل وہی ہے کہ یہ حکومت جو اس ملک کے قوانین کے مطابق جو مقدمات بنتے ہیں ان کا فیصلہ عدالتیں کرتی ہیں، ان کا فیصلہ حکومتیں NROs کے ذریعے نہیں کریں گی. یہ حکومت تو نہیں کرے گی. باقی آپ دیکھیں گی کہ یہ جو گروپ بنا ہے پنجاب اسمبلی میں اور وفاق کی اسمبلی میں، جہانگیر ترین صاحب نے اس پارٹی کے لیے محنت کی ہے، لیکن اگر جہانگیر ترین کی کوئی بھی لائلٹی ہے اس پارٹی کے ساتھ اور باقی جو ان کے ساتھی ہیں، میں نہیں سمجھتا کہ وہ کسی قسم کا کوئی کردار ادا کریں گے اس بجٹ پروسیس میں یا اس کے بعد کسی بھی پروسیس میں حکومت کے خلاف چلنے کا. ایک بات ذہن میں رکھیے کہ یہ جو پورا گروپ ہے منی بل، بجٹ کا منی بل ہوتا ہے، اور یہ جو اگر کوئی اور کارروائی ہو اسمبلیز میں ووٹ تو یہ FIA کا وہاں پہ عدالت میں کہہ دینا کہ بھائی ان کی گرفتاری کی ضرورت نہیں ہے، نہ ان کے بیٹے کی، اور ان کی ضمانتوں کی درخواستیں واپس لے لینا، اٹ ہیز نتھنگ ٹو ڈو ود دس NRO یا جو بھی. ایک پوائنٹ میں ذرا ایک پوائنٹ میں آخری بتا دوں. آئین کے تحت پارٹی لیڈر کی یہ پاور ہے بغیر کسی الیکشن کمیشن یا کورٹ میں جائے بغیر کہ وہ اگر ووٹ آف کانفیڈنس ہو یا منی بل ہو اور اس میں کوئی فلور کراسنگ ہو تو وہ اس کو ان سیٹ کر سکتا ہے. سو میرا نہیں خیال کہ یہ جو گروپ ممبرز ہیں یہ اس قسم کی کوئی حرکت کرنے کا ارادہ رکھتے ہیں. چلیں، گروپ ممبرز وہ کہتے ہیں کہ جی اس قسم کی حرکت کرنے کا ارادہ نہیں رکھتے، بجٹ کے پاس ہونے میں بھی کوئی مسئلہ نہیں ہوگا. ظاہر آپ لوگ بھی ووٹ کریں گے، باقی اتحادی بھی ووٹ کریں گے. ایک سوال جو رہ گیا وہ IMF کے حوالے سے کہ پہلے انہوں نے، ہمایوں صاحب نے بھی بات کی تھی کہ جی ہر حکومت میں جب بھی آتے ہیں تو IMF کے پاس بھاگے ہوئے جاتے ہیں، لیکن اس بار وزیر اعظم عمران خان 3 سے 4 سال کا ایک سیریمنی میں تقریر کے دوران انہوں نے بات کی کہ 3 سے 4 سال میں اب ہمارا فوکس ہونا چاہیے کہ ہم IMF کے پروگرام سے نکل آئیں. تو یہ واقعی اتنا جلدی پاسبل ہوگا؟ یہ ریئلسٹک ٹارگٹ سیٹ کر رہے ہیں؟ ان کی حکومت تو 2 سال کی رہ گئی ہے. سادیہ، ہر حکومت کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ IMF کے پاس نہ جائے. ہم نے مشرف دور کے اندر ہم نے فارغ کر دیا تھا اور بڑا اچھے طریقے سے فارغ کیا تھا، اور آئندہ کے لیے بڑی امید کی جا رہی تھی کہ نہیں، لیکن آئندہ حکومت آئی اس نے سب سے پہلے یہی کام کیا. تو یہ ضرورت بن جاتی ہے جب اکانومی جو ہے وہ کسی جگہ پہ ایک جمود کا شکار ہوتی ہے اور اس کو ظاہر ہے اس کو پیٹرول کی ضرورت پڑتی ہے تو پھر IMF ہی ملتا ہے. IMF ایک ایسا ادارہ ہے کہ دنیا میں سب سے ایزی جو وہ قرض بھی دیتا ہے اور اس کی شرائط بھی دوسروں سے
बेहतर होती हैं, वो आपकी लेकिन अभी इकोनॉमी जो को दुरुस्त शराइत करने के लिए हैं, होती हैं। स्पेशली बिजली के हवाले से खुद उनके सेक्रेटरी जो हैं वो ज़ाहिर है उन्होंने खजाना की वो ये बात अपनी रकम तो महफूज करनी है, ये तो हमारा दुनिया का असूल है, तो उसके लिए वो ज़ाहिर है कहाँ से आएंगे पैसे, बिजली की कीमतें बढ़ाने की फिर से बात कर रहे हैं। जी बिल्कुल बढ़ बिल्कुल, जाएंगी। वो तो बिजली आ नहीं रही, वो कहते तो हैं कि जी पैदावार तो बहुत ज्यादा, डिमांड से ज्यादा बिजली है, लेकिन हमें मिल नहीं रही, लोड शेडिंग जो है वो तो इतनी ज्यादा है इस्लामाबाद समेत। बिजली जो है सादिया वो तो एक जुल्म है, यानी हमारी बिजली जो है वो अजाब है। इस जिसने भी ये सारे IPPs लगाए हैं वो उसने जुल्म किया है, यानी वेस्टेड इंटरेस्ट में, इसमें कोई शुबह ही नहीं है। जिन्होंने भी लगाया उन्होंने वो आज तक भी कमीशन ले रहे हैं। मैं बाईमान होके कह सकता हूँ कि उनका अपना जाती इंटरेस्ट इतना ज्यादा था कि उन्होंने कौम के ऊपर जुल्म किया। तो IPPs का भी कोई फायदा नहीं हुआ, बस उनकी जेब में पैसा गया। इतनी महंगी बिजली, पूरी इंडस्ट्री बर्बाद हो गई, ठीक है, और वो चल ही नहीं सकती उस कीमत पे। हम दें तो इंडस्ट्री को ज़ाहिर है उन्होंने कंपटीशन करना है, पूरी दुनिया के साथ करना है। अब ग्लोबल विलेज बन गया पूरी दुनिया। अब तो एक एक मिनट की रिपोर्ट होती है, इतने में चीज़ प्रोड्यूस होगी, इतने की बनेगी, इतने ये होगा। वो जब आपके पास आपको फिक्स चार्जेस देने पड़ रहे हैं, तो जो बिजली पैदा हो या ना हो, सही, वो जितनी कैपेसिटी चार्जेस हैं उस प्रोजेक्ट के वो आपको अदा करने हैं। अच्छा, इससे बड़ा क्या जुल्म होगा। एक चीज मलिक साहब ये जरा जाते जाते बता दें, क्योंकि हुकूमती वुज़रा की प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये बात की गई कि आप लोगों की तरफ से या आपसे पहले पीपल्स पार्टी की तरफ से ट्रांसमिशन लाइंस पे या डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम पे कोई काम ही नहीं किया गया, तो हम तो वो कहते हैं कि जी डिमांड से ज्यादा बिजली बना रहे हैं, बिजली की वो कहते हैं कोई कमी नहीं है, लेकिन मसाइल जो हैं वो आप लोगों की वजह से हैं कि सिस्टम अपग्रेड नहीं कर सके आप। नहीं, बिल्कुल गलत कहते हैं ये। इन्होंने टाइमली अरेंजमेंट्स नहीं किए, इन्होंने LNG प्रिक्योर नहीं की। ये तो इट्स ऑल इन द पेपर्स नाउ, ये तो कोई ढकी छुपी बात नहीं है। और अब ये थर्मल पे चला रहे हैं, जिसका जिक्र भी आगा साहब कह रहे हैं कि जो ये कल 1500 मेगावाट इन्होंने नेशनल ग्रिड के अंदर फर्दर ऐड किया, लोड शेडिंग के स्पैन को कम किया, तो ये थर्मल पे ये उसको ये फ्यूल बेस्ड जो ये वो जिन IPPs के सब बात कर रहे हैं। अब मुझे एक पॉइंट सिर्फ आपके सामने कहना है कि जो नेशनल ग्रिड से आगे ट्रांसमिशंस हैं वो ग्रेजुअल हैं। कोई गवर्नमेंट जितनी मर्जी स्पेंडिंग कर ले, कैपेसिटी तो उसके मुताबिक ही होनी है ना, कि आपने कितनी उनकी अपग्रेडेशन करनी है और वो कैसे बेहतर कर सकते हैं जो आपके लाइन लॉसेज और शॉर्टेजेस वगैरह होंगे। लेकिन एक हार्ड फैक्ट जो पिछले जब से हुकूमत आई थी, इनके तवानाई के वज़ीर उमर अयूब साहब, डिफरेंट मीडिया इंटरेक्शंस में मेरी भी उनसे बात हुई, लेकिन कल जब शौकत तरीन साहब ने इकनॉमिक सर्वे की रिपोर्ट पेश की तो उन्होंने फाइनली ये एडमिट किया कि ये जो हमारी IPPs की बेस्ड हम जनरेशन करते थे, LNG की बेस्ड पे जब हमने किया तो 234 अरब की बचत 2017 से 2020 के दौरान हुई है। तो ये पहले एडमिशन है इन द राइट पोजीशन जो शौकत तरीन साहब ने आकर एक बिल्कुल एग्जैक्ट पोजीशन आपके सामने। अनफॉर्चुनेटली मेरे पास टाइम बिल्कुल खत्म हो गया मलिक साहब, बहुत बहुत शुक्रिया मलिक अहमद खान साहब, हुमायूं अख्तर खान साहब, कामिल अली आगा साहब प्रोग्राम में ज्वाइन करने के लिए। दैट्स ऑल फॉर टुनाइट, आई विल सी यू टुमारो इंशाल्लाह। इजाजत दीजिए, खुदा हाफिज़।